अस्सलामुअलैकुम। हमारा बड़ा मौजू कुरान हदायत है। आज हम आपके सामने तफक्कर के बारे में बात करेंगे। तफक्कर के मानी व मतलब गौर व फिक्र करना, सोचो विचार करना, किसी मसला या चीज़ बारे हर मुमकिन पहलू बारे गौर व फिक्र से किसी मंतकी नतीजा तक पहुँचना। तफक्कर कुरान की नज़र में जब काफिरों ने एक तरफ कुरान का इनकार किया और दूसरी तरफ रसूल खुदा पर शायर होने और मजनून होने का इल्ज़ाम लगाया, तो अल्लाह ताला ने सूरह सबा 46 में यूँ फरमाया कि तुम ज़रा इस तरह से गौर व फिक्र करो, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दें कि मैं तुमको सिर्फ़ एक बात की नसीहत करता हूँ कि तुम लोग दो दो अफराद मिलकर या अकेले अकेले तन्हाई में खुदा के लिए खड़े हो जाओ। इसके बाद गौर करो और सोचो कि तुम्हारा साथी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी किस्म का जुनून नहीं रखते, वो तो सिर्फ़ तुमको अज़ाब खुदा से डराने वाले हैं। हम यूँ कह सकते हैं कि कुरान की मुराद ऐसे गौर व फिक्र है जैसे एक साइंसदान ने जो हर साल घर में लगे दरख्त फलदार के नीचे बैठकर मताला करता था कि फल के ज़मीन पर अचानक गिरने से एक दिन उसने सोचा कि ये फल ज़मीन पर गिरने की बजाय फ़िज़ा में क्यों न गया। उसने गौर व फिक्र किया और बिलाखिर ज़मीन की कश्श सिकल तक पहुंच गया कि ज़मीन में चीज़ों को कुछ बुलंदी तक अपनी तरफ खींच लेने की एक कुव्वत मौजूद है। यूँ कश्श सिकल का कानून फितरत सामने आया। कुरान में गौर व फिक्र बारे कुछ शराइत बताई हैं। इस आयत में चंद बातों पर जोर दिया गया है। गौर व फिक्र सिर्फ तन्हाई और सुकून की हालत में हो। गौर व फिक्र जैसी ऐसी जगह मुमकिन नहीं हो सकता जहाँ कोई शोर व गुल हो या कोई मजमा मौजूद हो, इसलिए कि बहुत से लोग होंगे तो लोग अपने अपने एतकाद के दिफा और उसकी हमायत का सोचेंगे। इस माहौल में तअस्सुब के ज़्यादा अवामिल होते हैं। नंबर 2, गौर व फिक्र का मतलब दूसरों के दुरुस्त अफकार से फ़ायदा उठाना भी है। अगर ऐसा ना हो तो एक मुआशरा जामद और जंग आलूद हो जाएगा जो इंसानों की तबाही का बायस बन सकता है। नंबर 3, दुरुस्त गौर व फिक्र की अहलियत के हामिल इंसान ही अपने गौर व फिक्र से असल मंजिल तक पहुंच सकते हैं। नंबर 4, गौर व फिक्र अपनी मादी और रूहानी ज़िंदगी दोनों में किया जाना ज़रूरी है ताकि इंसान हर काम करने से पहले गौर व फिक्र करे। नंबर 5, अंधी तकलीद की नफ़ी की गई है कि इंसान खुद से गौर व फिक्र करे। कुरानी आयात जो तफक्कर का हुक्म देती हैं, वैसे तो सारा कुरान लोगों को गौर व फिक्र की दावत देता है कि लोग बिलखसूस तौहीद, रसालत और आखरत पर गौर करें। सूरह नहल आयत 69, शहद में शिफा है। इसमें कोई शक नहीं कि इसमें गौर करने वालों के लिए कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है। सूरह नहल आयत 11, पानी से ज़रायत और मुख्तलिफ फलों का तैयार होना। इसमें शक नहीं कि इस चीज़ में गौर व फिक्र करने वालों के लिए अल्लाह की बड़ी निशानियाँ हैं। सूरह राद आयत 3, ज़मीन, दरिया, पहाड़ों की खिलकत, हर तरह के फलों में दो दो किस्मों की पैदाइश, रात के पर्दा से दिन को ढक लेने में। बेशक जो गौर व फिक्र करते हैं इनमें इनके लिए बतेरी निशानियाँ हैं। सूरह ज़ुमर आयत 42, इंसान की मौत और नींद के वक्त रूह की हालत। नींद से बेदारी पर अल्लाह रूह को वापस मुकर्रर वक्त तक के लिए भेज देता है।
جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں بے شک اس میں ان کے لیے اللہ کی بہت سی نشانیاں ہیں۔ سورہ جاثیہ آیت 13۔ اللہ نے تمہارے لیے جو کچھ زمین و آسمان میں ہے سب کو اپنے حکم سے تمہارے کام میں لگا دیا ہے۔ جو لوگ غور کرتے ہیں ان کے لیے بے شک یہ مثالیں یا اس میں بہت سی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ سورہ حشر آیت 21۔ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کے ڈر سے وہ جھکا اور پھٹا جاتا ہے، اور یہ مثالیں ہم غور و فکر کرنے والے لوگوں کو سمجھانے کے لیے پیش کرتے ہیں۔ سورہ اعراف آیت 176۔ اس کا یعنی بلند باور انہیں آیات کی بدولت مرتبہ بلند کر دیتے، مگر وہ خود ہی پستی کی طرف جھک پڑا اور اپنی نفسانی خواہش کا تابع فرما بن بیٹھا، تو اس کی مثل اس کتے کی سی ہے۔ یہ مثل ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا۔ یہ قصہ ان سے بیان کر دو تاکہ یہ لوگ خود ہی غور و فکر کریں۔ سورہ البقرہ آیت 219۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں کہ جو تمہاری ضرورت سے بچے اس سے خرچ کرو۔ یوں اللہ اپنے احکام تم سے صاف صاف بیان کرتا ہے کہ تم غور کرو۔ آیت 266۔ اللہ اپنے احکام تم سے صاف صاف بیان کرتا ہے تاکہ تم غور کرو۔ سورہ ملک آیت 10۔ سورہ اعراف 179۔ ہم نے بہترے جنات اور انسانوں کو دوزخ کے لیے پیدا کیا ہے۔ ان کے دل تو ہیں مگر قصدن ان سے سمجھتے نہیں، آنکھیں تو ہیں قصدن ان سے دیکھتے نہیں، کان تو ہیں لیکن وہ غور سے سنتے نہیں۔ یہ لوگ جانور ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں اور حق سے بے بہرہ ہیں۔ غور و فکر کا سر چشمہ عمل ہے۔ ایک رسول پاک سے منسوب یہ حدیث ہے کہ ایک ساتھ یا لمحے کا غور و فکر رات کی عبادت سے بہتر ہے۔ قرآن اور مسلمانوں کا تفکر۔ قرآن اللہ کی کتاب ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں جو سراسر وحی الہی کے تابع تھے، جن کی اطاعت اللہ کی اطاعت مقرر کی گئی۔ قرآن و سنت نے مسلمانوں کو جب وہ مسلمان نہ تھے تب بھی غور و فکر کی دعوت دی۔ افسوس ہم نے اپنے اپنے ہیروز کے قول و فعل کو اپنا لیا ہے بغیر غور و فکر کے کہ ہم سب کے لیے تو قرآن و سنت کی اطاعت فرض ہے۔ اس کا نام دین اسلام ہے۔ پھر وقت گزرنے پر جو کتب احادیث کو قرآن سے زیادہ مستند مان لیا اور اس پر غور و فکر کرنے کو توہین قرار دے دیا گیا کہ ہم ان کے اپنے ہیروز کے قول و فعل کی سچائی کو قرآن و سنت رسول سے ثابت کریں۔ آج بھی اس اندھی عقیدت مندی کا یہ حال ہے کہ ہم اپنے ہیروز سے منسوب قول و فعل بارے غور و فکر کو گناہ جانتے ہیں، بلکہ اسے اسلام دشمنی سمجھتے ہیں، جبکہ اسلام دشمنی تو یہ ہے کہ ہم مسلمان یا کسی بھی مسلمان کا کوئی قول و فعل سنت کے خلاف ہو اور ہم اسے اس لیے اختیار کریں کہ یہ ہمارے ہیرو کا قول و فعل ہے، اور کسی خلاف سنت قول و فعل کی تردید نہ کریں۔ انشاءاللہ کل ہم اولو الالباب عقل مند کون ہیں بارے میں بات کریں گے۔